बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मुशर्रफ यासीन मैथ्स टॉक के एक और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का प्रोग्राम बड़ा स्पेशल आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हुए हैं। हमारे साथ जो मेहमान हैं इनका तारुफ़ करवा दें। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो रावलपिंडी के डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर हैं अली आबिद नकवी साहब हमारे साथ आज मौजूद हैं। इन्होंने हमें अपना कीमती वक्त दिया। बड़े मसरूफ़ होते हैं, अपने शेड्यूल इनका बड़ा टाइट सा होता है और जिस तरह की ज़िम्मेदारियाँ ये सारे अंजाम दे रहे हैं, ये ज़िम्मेदारियाँ भी बहुत कम लोगों की किस्मत में आती हैं कि ऐसे एक इदारे में अल्लाह ताला उनको पोजीशन देता है जो यकीनी तौर पर हमारे कौम के बहुत सारे मुस्तकबिल के जो हुनरमंद बच्चे होते हैं वो इस इदारे से कामयाब होकर निकलते हैं। इनके पास चूँकि बच्चे आते हैं, ऐसे बच्चे जो बहुत से ऐसे होते हैं जो घरों से भागे होते हैं, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो किसी ना किसी तरह से मुश्किलात का शिकार होते हैं, तो इनके पास इनके इदारे में रहते हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का, आपने मैथ्स न्यूज़ को टाइम दिया। आपसे पहला सवाल करना चाहूँगा, इस इदारे के क़याम के, चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के क़याम के मकासद क्या हैं? किस वजह से ये इदारा मार्ज़ वजूद में लाया गया? जी, चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो का क़याम अमल में लाया गया 2005 में। 2004 में इनिशियली इसको पंजाब असम्बली में एक कानून को पास किया गया जिस कानून का नाम था पंजाब डेस्टिट्यूट एंड नेग्लेक्टेड चिल्ड्रन एक्ट। इस एक्ट में लिखा गया कि जो बच्चे सड़कों के ऊपर जिंदगी बसर करते हैं, जो घरों से भागने के आदी होते हैं, छोटे मोटे काम करते हैं, छोटे मोटे काम करके घरों को चले जाते हैं या फिर काम करने के बाद रात सड़क के ऊपर ही गुजारते हैं और बैगिंग में इन्वॉल्व किए जाते हैं। और बैगिंग जैसे और भी नापसंदीदा जो भी जितनी भी सरगर्मी है जिनको इस्तेमाल में लाने के बाद उनको फिर समाज जिसमें अनासर बड़े बड़े माफिया और गैंग का हिस्सा बनाते हैं। तो ऐसे बच्चों को ऐसी तमाम सरगर्मियों को से बचाने के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का क़याम अमल में लाया गया था ताकि जो बच्चे सड़कों के ऊपर जिंदगी बसर करते हैं उनको ऐसे समाज जिसमें अनासर के हत्थे से चढ़ने से उनको बचाया जा सके। ठीक है। अक्सर सर हम अपने माशरे में माजरत देखते हैं चाइल्ड अब्यूज़ बहुत इजाफा होता जा रहा है। इसके अलावा जो चाइल्ड लेबर है उसमें बेपनाह इजाफा हो चुका है। तो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो इसमें क्या किरदार अदा कर सकता है ऐसे बच्चों के लिए? जी बिल्कुल, जब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का क़याम अमल में नहीं लाया गया था, ये पाकिस्तान में सूबा पंजाब में ये इदारा कायम है, पंजाब हुकूमत का ये इदारा है और एक ये यूनिक सेटअप के साथ चलता है। ठीक है। और अपने काम के लिहाज से बच्चों की प्रोटेक्शन के हवाले से एक यूनिक सेटअप है जो पाकिस्तान में सिर्फ पंजाब में मौजूद है। ठीक है, ठीक है जी। तो अब आप कभी कभी आपको पता चलता है कि ये बहुत आदत हो जाती है केसेस की रिपोर्टिंग की। जी जी। ये भी चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की क़याम के बाद जब हमने इसकी अवेयरनेस कैंपेन्स लॉन्च की हैं, क्योंकि पहले रिपोर्टिंग का भी मैकेनिज्म नहीं था और जब तक अवेयरनेस लोगों को बाहम नहीं पहुंचाई गई थी कि चाइल्ड अब्यूज के वाले से आपने अगर कोई इशू हो जाता है किसी के साथ या किसी बच्चे के साथ ऐसा इशू हो जाता है तो पेरेंट्स किससे रब्ता करें, उसका मैकेनिज्म क्या होगा, कोई इदारा मौजूद है या नहीं है। तो आपको केसेस की रिपोर्टिंग में भी जो बहुतात नजर आ रही है, अभी भी बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो कि रिपोर्ट नहीं किए जाते। उसमें बहुत सारे माशरती जो उनकी प्रेशर्स होते हैं, ठीक है, जिसके तहत पेरेंट्स उनके बच्चों के मुस्तकबिल के वाले से भी, शनाख्त के वाले से भी केसेस को रिपोर्ट नहीं करते और दबा लेते हैं। लेकिन इनकी रिपोर्टिंग में जितना इजाफा आप देख रहे हैं उसका मतलब ये नहीं है कि अब्यूज के केसेस में इजाफा हुआ है। ठीक है। वो रूटीन वैसे ही चल रही है लेकिन रिपोर्टिंग में इजाफा हो गया है क्योंकि लोगों में अवेयरनेस आती जा रही है। इदारे भी मुतहरक हैं और एजुकेशनल इदारों में भी हमारी टीमें जाके अवेयरनेस पहुंचाती हैं टीचर्स को, स्टूडेंट्स को कि अगर ऐसा कोई केस आ जाए तो आपने उसको किस तरीके से डील करना है। टीचर्स को बताया जाता है कि बच्चों को आपने हैंडल कैसे करना है। किसी बच्चे के साथ कोई चीज या ऐसा वाकया हो गया है तो उसको आपने प्रॉपर तरीके से किस तरीके से डील करना है। यहीं पे एक सवाल थोड़ा सा मैं आपसे करना चाह रहा हूँ, सॉरी टू इंटरप्ट यू। अक्सर होता है कि बच्चों के साथ कहीं ना कहीं कोई अब्यूज़ होता है, छोटे बच्चे हैं, बिल्कुल यंग एज में होते हैं, तो वो पेरेंट्स को बताते हुए भी कतराते हैं। उसकी वजह ये होती है कि पेरेंट्स शायद कोई ऐसा रिएक्ट कर जाते हैं कि बच्चा डरा होता है, डरा सहमा होता है, तो उसके साथ कुछ गलत होता है तो वो बताता ही नहीं है। तो पेरेंट्स की काउंसलिंग के लिए भी कहीं ना कहीं इदारा कोई किरदार अदा करता है? जी बिल्कुल, जो बच्चे हम रेस्क्यू करके यहाँ पे लाते हैं उनकी 24 घंटे के अंदर हमारी यहाँ पे लीगल कस्टडी हम ऑब्टेन करते हैं चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट से। ठीक है। उसके बाद जब बच्चा लीगल कस्टडी के बाद
بعد ہمارے پاس یہاں پہ پراپر آ جاتا ہے. تو یہاں پہ بچوں کے لیے بورڈنگ لاڈجنگ کا سسٹم موجود ہے, تعلیم کا سسٹم موجود ہے, اور کاؤنسلنگ کا سسٹم موجود ہے. یہاں پہ چائلڈ سائیکالوجسٹ یہاں پہ پراپر تعینات ہیں جو کہ بچوں کی اور فیملیز کی کاؤنسلنگ بھی کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بھی ہم ان کو ہینڈل کرنے کے لیے پیرنٹس کو بتاتے ہیں کہ ان کے ساتھ فرینڈلی ایٹماسفیئر آپ کریٹ کریں, ان کے ساتھ تعلقات بہتر کریں اور بچوں کی بات کو سنا جائے. ہماری جو سب سے زیادہ ترغیب ہے یا اویئرنیس ہے یا ہم آگاہی پہنچاتے ہیں وہ یہ ہے کہ بچہ کچھ بھی کہنا چاہتا ہے اس کی بات کو اگنور نہ کریں. اس کی بات کو جتنا زیادہ سنا جائے گا تو وہ پھر آپ کو کھل کے اس کے ساتھ جو بھی ایشوز ہوں گے وہ آپ کو بتائے گا. اور جب آپ اس کو سننے کی عادت ڈال لیں گے تو اگر ایسا واقعہ اس کے ساتھ کوئی ہو جاتا ہے یا ایسی انٹینشنز کے ساتھ کوئی ریلیٹیو, کوئی فیملی فرینڈ, اکثر اسی طرح سے کسی بھی سیگمنٹس میں سے لوگ آ سکتے ہیں, تو جب اس کو پتا ہوگا کہ میری پیرنٹس بات سنتے ہیں تو وہ آسانی سے آپ کو اپنی وہ بات پہنچا دے گا. اس کی بات سن کے پھر آپ آگے جو بھی اس کے اوپر عمل درآمد کرنا ہو, اس کو اس کی روک تھام کے لیے جو بھی اقدامات کرنے ہو, جو بھی آپ ضروری سمجھیں, پیرنٹس کو یہ پھر بتایا جاتا ہے. یہ بات آپ نے بالکل زبردست کی. عموماً ایسے ہوتا ہے کہ جتنے بھی ہم بچوں کے چھوٹے لیول پر دیکھتے ہیں سیکشول ابیوز ہے یا مختلف کیسز ہمارے سامنے آتے ہیں, جو بہت سے کیسز درج ہی نہیں ہوتے, وہ لوگ ڈر کے مارے, جس طرح سے آپ نے خود بتایا, تو وہ کزنس وغیرہ اور اس طرح کے وہ اپنے ہی فیملی میں سے کوئی نہ کوئی ایسا غلط حرکت میں ملوث ہوتا ہے. بچے ڈرتے بتاتے بھی نہیں. خیر آگے بڑھتے ہیں. چائلڈ لیبر بھی ایک الگ سے ٹاپک ہے, وہ آپ کی ڈومین میں آتا ہے یا نہیں آتا بھی؟ بچوں کو اس طرح کی کوئی اگر مزدوری کروائی جا رہی ہے کم عمر کے بچوں کو, بڑا اہم سوال ہے. اور کیونکہ یہ بھی ہمارے کھاتے میں ڈال دیا جاتا ہے کیونکہ چائلڈ پروٹیکشن کا لفظ ہمارے ساتھ ادارے کے ساتھ ہے, بڑا نام ہے. تو جی چائلڈ پروٹیکشن جو ادارہ ہے وہ اسٹریٹ کے اوپر کام کرنے والے بچوں کو فوکس کرتا ہے. ٹھیک ہے. جو سڑک کے اوپر بچے کام کرتے ہیں, بیگنگ میں انوالو کیے جاتے ہیں, گھروں سے بھاگے ہوتے ہیں, اغوا شدہ ہوتے ہیں, نشے کی حالت میں ہوتے ہیں, تو کسی بھی ایسی حالت میں بچہ اگر سڑک پہ موجود ہے, اس کی اطلاع 1121 ہیلپ لائن ہے ہماری, اس کے اوپر آپ اطلاع دیں گے تو ہماری ٹیم اسی لوکیشن کے اوپر پہنچ جائے گی. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر ہماری روٹین میں ریسکیو آپریشن ٹیمز راؤنڈ کرتی ہیں سٹی کے مین جو اسٹریٹجک ایریاز ہیں جہاں پہ بچوں کے ساتھ ابیوز ہونے کے چانسز ہوتے ہیں, یا بچوں کو سماج دشمن عناصر اپنے مضمون استعمال کرنے میں یہاں پہ خدشہ ہو, تو ایسی لوکیشنز کو ہم نے ہائی لائٹ کیا ہوتا ہے. اور ڈیلی بیسس کے اوپر ہماری ٹیمیں وہاں پہ پیٹرولنگ کرتی ہیں ریسکیو آپریشن کے لیے. کوئی بھی ایسا بچہ جو میں نے آپ کو کیٹیگریز بتائی ہیں, ایسا بچہ ان کو نظر آئے, ان کے مشاہدے میں آئے, تو ہماری ٹیم اس بچے کو مشاہدے کے بعد ریسکیو کرتی ہے اور سیفسٹ پلیس میں لے کے آتے ہیں. ٹھیک ہے. لاسٹ آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا. بچوں کے گھروں سے بھاگنے کا رجحان بہت زیادہ اضافہ اس میں دیکھنے کو ملتا ہے. بہت سے واقعات ہمارے اپنے ہی قریبی حلقوں میں رونما ہوتے ہیں. سب سے بڑی وجہ آپ کے نالج میں جو آئی ہو بچوں کے گھروں سے بھاگنے کی بنیادی وجہ کیا بنتی ہے؟ بنیادی وجہ میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں. ہمارے جو بچے ہیں آج اگر ہم اپنے ریسکیو کیے گئے بچوں کے اوپر تحقیق ہم سامنے لائیں تو سب سے جو بڑا المیہ ہے نا وہ اگنورینس ہے, عدم توجہی ہے. ہم بچوں کی بات کو نہیں سنتے, اور بہت سارے کیسز جو 70 to 80% کیسز ہمارے پاس آتے ہیں ریسکیو کے, وہ بچے ان فیملی سے تعلق رکھتے ہیں جن کے والدین کی میرج بریک ہو چکی ہے, بروکن فیملی کے بچہ سیپریشن ہو چکی ہے, تو بچے نئی شادیاں کر لیتے ہیں, پہلی شادی کے بچوں کو بھول جاتے ہیں دونوں میاں اور بیوی, وہ نئی شادیوں میں لگ جاتے ہیں, نئے بچوں کو سنبھالنے میں لگ جاتے ہیں. پرانے بچے ایسی عدم توجہی کا شکار ہو کے سڑکوں پہ آتے ہیں اور گزر بسر کرنے کے لیے ایسی ایکٹیویٹیز میں استعمال کیے جاتے ہیں. بالکل, یہ بہت پتے کی اور بڑی اہم بات آپ نے بتائی. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا. انشاءاللہ آپ سے پھر اگلے جب سیگمنٹ میں ملیں گے تو آگے مزید کوشش کریں گے اپنے ناظرین کے لیے کچھ مزید اس حوالے سے اویئرنیس دے سکیں. آپ کا بھی شکریہ, آپ نے بہت شکریہ موقع پہنچانے کا. بہت شکریہ سر. ناظرین, آخر میں جو علی عابد نقوی صاحب نے بات کی کہ بچوں کو اگنورنس جو ملتی ہے, اس پہ ہمیں خود بطور معاشرہ کردار ادا کرنا چاہیے. اس طرح سے کہ جو پیرنٹس ہیں کسی بھی وجہ سے اگر علیحدگی ہو جاتی ہے, ڈیورس ہو گئی کوئی میاں بیوی کے درمیان, تو اس میں ہمیں یہ فیکٹر کبھی بھی نگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے. جو بچے پہلے سے ہیں ان بچوں کی بھی کیئر جاری رکھیں. یہ نہ کریں کہ اگر نئی شادی کر لی ہے یا کسی وجہ سے سیپریشن ہوگی تو جو پچھلے پہلے سے بچے ہیں ان کو نہ ادھر کا کوئی ملے گا دیکھنے ڈانپنے والا, نہ کوئی ادھر سے ملے گا, دونوں سائڈ سے وہ اگنور ہو جائیں گے. یقینی طور پر پھر وہ معاشرے میں نفی کردار ادا کرتے نظر آئیں گے, یا کسی ایسے ہاتھ کے پاس چلے جائیں گے جو شاید ان کا منفی استعمال کر سکے. مجھے اجازت دیجیے, آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.